बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं सोहेल रशीद साहब। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे ओवरऑल सोहेल रशीद साहब इस वक्त पाकिस्तान में हो क्या रहा है, बिलखसूस शहर इक़्तिदार। मौसम तो बड़ा सुहाना है मगर टेम्परेचर्स बड़े हाई हैं। हम देख रहे हैं कि सियासी दर्जा हरारत बढ़ता ही जा रहा है और हम देख रहे हैं कि एक पर्टिकुलर जो सेगमेंट है या एक मुख्तलिफ आप कह सकते हैं सियासी जमातों का जो ग्रुप है उसको निशाने पर लेकर आ रही है ये हुकूमत। और एक सेमिनार मुनक्किद करवाना था, एक तकरीब मुनक्किद करना थी 50 से 100 लोगों की, मतलब मजमा है। इसको आप मजमा भी नहीं कह सकते, इसको आप जलसा भी नहीं कह सकते, इज्तिमा है बस आपस में मशावरती एक किस्म का एक सिम्बॉलिक। और वो अलग बात है कि आपके पास मीडिया है, मीडिया भी कंट्रोल्ड है, जो कुछ मीडिया पे हो रहा है आपको मालूम है। बावजूद इसके क्यों कर इस कदर खाइफ है ये हुकूमत, ये इस्टेब्लिशमेंट कि उनको एक इज्तिमा एक मजमा भी इकट्ठा नहीं करने दिया जा रहा। हमने देखा किस तरह 3 हाल इन्होंने किए, एक्वायर किए, मगर इनको मजमा वहाँ पर नहीं करने दिया गया, सेमिनार नहीं करने दिया गया। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का नाम दिया गया इसको। उसके बाद फिर चौथा हाल जिस तरह आया वो भी आगे चलकर बताते हैं नाज़रीन को किस तरह इन्होंने वो हाल हासिल किया। ये हालात हो चुके हैं शहर इक़्तिदार में। मैं पहले देखें दिल साहब, कुछ दिन होते हैं जो लग नहीं रहा होता लेकिन बहुत अहम होते हैं, मतलब पूरे मुल्क के लिए। जैसे कि ये दिन आपको पता है कि ये वो दिन है जब आज हम बात कर रहे हैं कि एक चलो फौजी अदालतों का केस तो चल रहा है, वो आराम से चल रहा है। 7-9 मई के केसेस हैं, उनमें JIT रिपोर्ट एक दोबारा उठ के आ रही है सामने। और अब आज पंजाब गवर्नमेंट ने कहा कि हम JIT रिपोर्ट पेश करेंगे, इमरान खान से मुतालिक भी पेश करेंगे। चीफ जस्टिस यही आफरीदी ने मोहलत भी दी है। सामने जो मामला चल रहा है उसमें मैं आपको बताता हूँ कि उसके पीछे महरक़ात हैं क्या, ठीक है, उसमें वजह क्या है, गवर्नमेंट क्यों इतनी ज़्यादा उसको टेंशन क्यों ले रही है। दूसरी चीज़ ये है कि अभी रमज़ान से पहले के आखिरी 2-3 दिन, ठीक है, और इसमें जो पेस सेट होगी ना वो ईद के फौरी बाद वाले बिल्कुल दिनों का तयन करेगी कि वो किस तरफ जाएंगे। चले हम आपको बारी बारी कुछ खबरें ही बताते हैं कि इमरान खान से मुताबिक जो 9 मई के केसेस हैं उनमें आज हुआ क्या। लेकिन ये जो वाला हाल का इशू है ना, इसमें मेरी रात को बात हुई है सदर सुप्रीम कोर्ट बार से, क्योंकि आपको पता है ये जहाँ पे अभी कॉन्फ्रेंस हो रही है अपोजिशन की, इनको पहले किसी और जगह नहीं मिली। जो इस तरह वो कहते हैं कि हमने 2-3 हाल किए, उसके बाद इन्होंने ये लेजेंड्स होटल जो है कहते हैं ये सुप्रीम कोर्ट बार की मलकियत है और यहाँ पे इन्होंने इसे आगे मतलब ना रेंट आउट किया हुआ है। और वहाँ पे काफ़ी हद तक इंतजामात में सुप्रीम कोर्ट बार की मर्जी चलती भी है। और अगर ये कभी कहना चाहें तो कह देते हैं कि हम नहीं चलती, जैसे इन्होंने रात को कहा। वहाँ पर होटल इन्होंने लिया और एक रोज़ कॉन्फ्रेंस का हो चुका है और आज जब दूसरा रोज़ हुआ है तो आगे से बंद था। उन्होंने कहा जी आज का आपके पास नहीं है। अभी इस वक्त पोजीशन ये है, हाँ इस वक्त पोजीशन ये है कि शाहिद खान अब्बासी, उमर अयूब, महमूद अचकज़ई जंगले फलांग के अंदर गए हैं, जाके उन्होंने गेट खोला है और होटल की लॉबी में इस वक्त जब हम ये बात कर रहे हैं वो खड़े होकर उन्होंने अपनी कॉन्फ्रेंस शुरू कर दिया। कॉन्फ्रेंस रूम में नहीं जाने दिया, लॉबी में खड़े हैं और वहाँ पे कुछ सीनियर सहाफ़ी भी हैं, अमन मीर साहब दिखाई दे रहे हैं। वहाँ पे उन्होंने महमूद अचकज़ई साहब ने खुद तिलावत की और अब शुरू हो चुका है प्रोग्राम लॉबी में ही। मैंने रात को जब ये कंट्रोवर्सी बनी तो सदर सुप्रीम कोर्ट बार मियां रोफता साहब को मैसेज किया जी कि इसमें आपका कितना अमल दखल है। तो उन्होंने कहा जी हमें कोई कंसर्न नहीं है कौन यूज़ करे कौन ना करे, हमने रेंट पे दिया हुआ मंथली रेंट हमें आता है, बस हमें तो उस तक गर्ज है। बाकी मैनेजमेंट जो है वो खुद देखती है वहाँ पर, जो एक ज़ाहिर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप टाइप की चीज़ है, तो जो आगे कॉन्ट्रैक्टर है वो इन सारे मामला को करता है। ये इनकी पोजीशन है। लेकिन दूसरी तरफ जो अपोजिशन जमातें हैं वो ये समझती हैं कि हमारी 2 दिन के लिए बात हुई थी और हम अदायगी कर चुके और उसके बाद आप हमें ना नहीं कर सकते। बिल्कुल सही, ठीक है, और वो अभी कर रहे हैं। अब सवाल ये है कि पैनिक क्यों है गवर्नमेंट में कि एक प्रोग्राम है हो जाने दें, वो खबरों में ही नहीं आएगा, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, मीडिया में नहीं चलेगा ना, स्पीचेस नहीं चलेंगी, ठीक है, और बाकी इतनी बातें जितनी वो पार्लियामेंट में खड़े होकर कर देते हैं। बिल्कुल सही, पार्लियामेंट के इजलास में तो ये अपोजिशन नुमाई ये सारी गुफ्तगू करते हैं, लाइव जाती है, कभी कभी कट भी जाती है। मसला ये है कि इन दिनों अलायंस अपोजिशन का बनने की गवर्नमेंट को ये इतला देंगे बहुत ज़्यादा करीब है कि मौलाना को भी वो उसमें लैंड करवा लें। जो महमूद अचकज़ई साहब और शाहिद खान अब्बासी खड़े हो गए हैं ना इमरान खान वाले प्लेटफॉर्म पर, अगर से ये इनिशिएट शाहिद खान अब्बासी ने की हुई है, लेकिन इमरान खान ने कहा था 26 नवंबर के सारे वाक़यात होने के बाद अपनी पार्टी को कि आप शाहिद खान अब्बासी के साथ रब्ता करें। एक बंदे का नाम उन्होंने लिया था और वो शाहिद खान अब्बासी था, तो उससे रब्ता करें
ان کو آن بورڈ رکھیں اور ساتھ مل کر چلیں. اور اس کے بعد شاہد خاقان عباسی آن بورڈ آ گئے ہیں اور شاہد خاقان عباسی اور محمود اچکزئی مولانا کو کسی بھی لمحے پی ٹی آئی کے ساتھ لا سکتے ہیں. اور اگر عید کے بعد یہ سارے کھڑے ہوئے اور مولانا بھی ساتھ بندے لے کے نکلے تو پھر آپ کو 26 نومبر یا اکتوبر کی طرح جس طرح آپ نے ہینڈلنگ کی ویسی شاید آپ نہیں کر سکیں گے. گورنمنٹ کو یہ اچھے سے پتہ ہے, وہ ٹائم بائی کر رہے ہیں. وہ یہاں پر ان کو کسی اس میں پہنچائے بغیر کہ یہ آپس میں کوئی مؤثر گفتگو کریں یا کسی نتیجے میں پہنچیں, ان کو انہوں نے مشکل میں ڈالا ہوا ہے, وقتے میں ڈالا ہوا ہے کہ ہوٹل نہیں مل رہا یہ وہ, اور ایک الگ طرف اس معاملے کو لے گئے. سمجھ گئے. اب اس پہ شاید خلاف ورزیوں پہ کچھ پرچے ہو جائیں, کچھ ان کو مزید گرفتاریوں کا سن رہے ہیں, گرفتاریوں کا اطلاعات آ رہی ہے. تو گورنمنٹ کا تو مسئلہ یہ ہے, اس کو 100 بندوں کو بیٹھنے سے اور کوئی مسئلہ نہیں ہے. اسے پتہ ہے کہ آج اگر یہ 100 بیٹھے نا تو یہ لاکھ کو نکالنے کا ارادہ کریں گے یا وہاں پر پروگرام طے کریں گے, اس سے اصل خطرہ ہے. آپ کچھ بتا رہے تھے کہ یہ حال ہوا کیا؟ ہاں سر, وہ ابھی ایک وکیل صاحب سے بات ہو رہی تھی, ان سے پوچھا گیا کہ کیا چکر کیسے, کیونکہ پوری دنیا کو پتہ ہے کہ یہ حال تو ان کو نہیں کرنے دیا جا رہا گورنمنٹ کی جانب سے, جہاں جاتے ہیں آپ پیچھے سے انتظامیہ پہنچ جاتی ہے. تو وکیل صاحب کہتے ہیں کہ ایک اور وکیل صاحب نے فون کر کے ان کو کہا کہ بھئی ہمیں حال چاہیے اگر اویلیبل ہے, تو انہوں نے کہا کہ بالکل اویلیبل ہے. انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ ہمیں سیاسی جماعتوں کے لیے چاہیے, انہوں نے بطور وکیل مانگا کیونکہ وکلاء اکثر یہاں پر ایونٹس کرواتے رہتے ہیں. تو انہوں نے ایڈوانس بکنگ کے لیے کہہ دیا سیاسی جماعتوں کو, وہ پہنچ گئے پیسے لے کر, انہوں نے پیسے جمع کروا دیے. اور اگلے روز جس روز کے لیے بک تھا وہ تمام لوگ وہاں پر پہنچے. اس سے پہلے کہ انتظامیہ کو پتہ چلتا, انہوں نے بڑی باریک واردات ڈالی اور خود پہلے وہاں پہنچ گئے, حال کا قبضہ کر لیا, اپنا سسٹم وہاں پر انسٹال کر لیا. تمام لوگ جب اندر آ گئے, وکلاء نے وہاں پر ماحول بنا لیا. اس کے بعد پھر انتظامیہ آئی اور ان کے لیے اس وقت تک دیر ہو چکی تھی. تو یہ پہلا دن جو انہوں نے حال میں کر لیا. لوگ پوچھ رہے تھے کچھ ویڈیوز آئی کہ فجر سے بھی پہلے لوگ وہاں بیٹھے, بالکل سر, ساری رات وہاں پر تھے. ہوا یہ کہ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ایک جانب یہ لوگ شور کر رہے ہیں کہ انہیں حال نہیں مل رہا, دوسری جانب انہیں ریڈ زون کے اندر حال مل جاتا ہے. یہ کیسے ہو جاتا ہے؟ تو اس کی اصل کہانی یہ ہے. تو ان کا کوئی ان کے ساتھ ملی بھگت نہیں تھی, ان کو حال ملا نہیں تھا, یہ وکلاء نے حال ان کو لے کر دیا ہے. اور کیونکہ آپ کو معلوم ہے اس پورے ماحول میں ابھی بھی کچھ ایسے وکلاء ہیں جو مشکل میں اپنے جو تعلقات ہیں ان کو بھی دو پر لگا کر جو اپنا کام ہے وہ کر رہے ہیں. تو یہ ایک تو یہ بات تھی. دوسری چیز سر, میں یہ دیکھ رہا ہوں سہیل رشید صاحب جو حالات اس وقت تک جا رہے ہیں ملک میں, اوور آل آپ دیکھیں, آپ نے 8 فروری کے انتخابات دیکھ لیے, اور ان 8 فروری کے انتخابات سے قبل جو کچھ ہوا وہ بھی ہم نے دیکھا, کس طرح ہماری عدالتوں نے سہولت کاری کی, بلے کا نشان چھین لیا گیا, اور پھر گرفتاریاں اس سے پہلے. اب لوگ مسئلہ یہ ہو چکا ہے ہماری یاداشت بڑی کمزور ہے, ایون ان کی یاداشت بڑی کمزور ہے جو افیکٹڈ پارٹیز ہیں, جو اگریو پارٹیز ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ تمام تر رولا ڈلا ہے 8 فروری کے بعد. 8 فروری سے پہلے بہت کچھ ہو چکا تھا. 8 فروری کے بعد 8 فروری تو بس ایک ڈیٹ تھی, 13 جنوری کو ہو گیا تھا. 13 جنوری سے بہت پہلے ہو گیا تھا سر. آپ کو یاد نہیں ہے کس طرح گرفتاریاں ہو رہی ہیں, کیا کچھ ہو رہا ہے, عمران خان صاحب گرفتار. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ آپ نے مقاصد حاصل کر لیے, آپ نے ایک سیاسی جماعت, ایک عمران خان, اس کا خوف تھا نا, اس کو آپ نے روکنے کے لیے کسی بھی طریقے سے آپ نے وہ تمام تر راستے اپنائے, طریقے اپنائے, آپ نے اسے اقتدار میں نہیں آنے دیا. ٹھیک ہے, فارم 45 فارم 47 کی واردات ہمارے سامنے ہے. ٹریبیونلز جنہوں نے ایونچولی اس پوری کنٹروورسی کو حل کرنا تھا, آپ نے انہیں بھی تبدیل کر دیا, غیر مؤثر کر دیا, اور اگین ہماری عدالتوں نے اس نے اپنا کلیدی کردار ادا کیا. کچھ ججز صاحبان ہیں جو بات کرنے لگے, آپ نے انہیں بھی فکس کر لیا. بولنے والوں کے لیے سپیس ختم ہو, بالکل سپیس ختم. اب دیکھیں نا مسئلہ کیا ہوا ہے. اختلافی آواز ایک بھی نہ ہو سر. اب دیکھیں, ایک تو ہوتا ہے نا, ایک بندہ اگر حکومت کار بھی رہا ہوگا تو اسے ہوتا ہے کہ یار کچھ اختلافی آوازیں چھوڑ دیتے ہیں, اس میں لگا رہی ہے. بالکل یہ گورنمنٹ برداشت نہیں, ایک بھی اختلافی آواز نہ ہو. سر دیکھیں, مسئلہ یہ ہو چکا ہے کہ آپ دیکھیں پہلے کیا ہوتا تھا کہ آپ نے ایک سیاسی جماعت کو فکس کرنا ہے, چاہے وہ کوئی فوجی آمر ہے, چاہے کوئی سویلین آمر ہے, اس نے فکس کرنا ہے, اس سیاسی جماعت کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے. اب کیا ہوتا ہے, آپ نے اس سیاسی جماعت کو تو ٹارگٹ کرنا ہے, مگر پھر آپ نے اس کے ساتھ ساتھ کیا کیا, آپ نے عدالتوں کو بھی فکس کرنا شروع کر دیا. آپ نے کہا کہ یار ایونچولی آج ہم ان کو جتنا دبا لیں, کل تو معاملہ عدالتوں میں آئے گا. تو عدالتوں کے بھی جو ان کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ کمزور اس قدر کر دیا جائے کہ کل کو وہ بھی یہ نہ کر سکیں, یا انہیں کمزور نہ بھی کیا جائے, انہیں غیر مؤثر کر دیا جائے. انہوں نے وہ بھی کر دیا 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں. اور اب آخر میں ایک چیز بچی تھی جو ڈائسنٹ کی صورت میں موجود تھی, وہ تھا میڈیا. اور میڈیا بھی 90% تو آلریڈی ان کے اپنے قبضے میں ہے, جو ٹریڈیشنل میڈیا ہے, چاہے وہ پرنٹ ہو چاہے وہ الیکٹرانک ہو. مگر دوسری جانب سوشل میڈیا,
کچھ اینکرز حضرات جو ٹی وی پر بیٹھ کر آج بھی یہ جرت کر رہے تھے کہ 8 فروری کو جو انتخابات میں دھاندلی ہوئی ہے وہ کس طرح ہوئی ہے, کس طرح ایک پٹن کی رپورٹ ڈسکس کر رہے تھے سر. پٹن نے رپورٹ دی, پٹن والوں کے گھر چھاپا پڑا, پٹن کو سختیاں جھیلنا پڑی, پھر پٹن کی رپورٹ ڈسکس کرنے والے اینکر جو ہیں وہ افیئر ہو گئے ہیں باری باری, ٹھیک ہے. اور یہ اطلاعات جو ہیں وہ تشویشناک صحافتی برادری کے لیے ہیں کہ کیا ہو گیا یار. مطلب ایک اینکر کے, ایک صحافی کے بات کہنے سے حکومت نہیں گرتی. سر دیکھیں نا, آپ نے کاشف عباسی صاحب کو پتن کی رپورٹ پہ انہوں نے پروگرام کیا تھا. حبیب اکرم صاحب کو رات, میں بھی پروگرام میں شامل تھا رات کو, مجھے اچانک معلوم ہوا جی کہ حبیب اکرم صاحب اتنا خوبصورت زبان میں اختلاف کرتے ہیں کہ جس کے خلاف وہ جو ایک کہتے تھے نا قاضی فائزہ کے خلاف کسی ایسے کریں تو اس کے ساتھ چڑیاں بیٹھی ہوں تو نہ اڑے. بالکل ایسے, ٹھیک ہے. وہ کسی امام ابو حنیفہ کو غالباً کوٹ کرتے تھے. تو میرا خیال ہے اس کی اگر واحد مثال پاکستان میں کوئی کوٹ کی جا سکتی ہے وہ حبیب اکرم ہے. بالکل ایسے کہ وہ اتنی شائستگی سے گفتگو کرتے ہیں, ایسی خوبصورت تو تڑاک اردو نہیں ہے ہوتی نا, ہے, تو تڑاک نہیں ہے اور کوئی ایگریشن نہیں ہے. وہ بڑے مہذب لہجے میں اور بٹوین دا لائنز بات کہتے تھے. وہ سمجھ لیں کہ صحافیوں میں انور مقصود ہے. بالکل بات آپ کی درست ہے. انہوں نے کبھی کوئی سخت بات نہیں کی, وہ ہمیشہ سخت بات بھی بڑے عمدہ الفاظ کا چناؤ ان کا ہوتا تھا, اس میں کر دیتے تھے اور رکھ دیتے تھے اپنا نقطہ نظر. یار یہ تو جس طرح باتیں جا رہی ہیں مجھے لگتا ہے کہ ایک دن پھر یہ قانون آ جائے گا کہ عدالت میں کوئی حکومت کے خلاف دلیل بھی نہیں دے سکے گا کیونکہ وہ دلائل حکومت کے خلاف بول رہا ہوگا نا. بالکل, وہ ریاست کو خطرہ ہو سکتا ہے. ریاست کو خطرہ ہو سکتا ہے. تو یہ چیزیں سر وہ میرا خیال ہے وہ نوبت آ گئی ہے کہ احمد فراز نے جو کہا تھا مت قتل کرو آوازوں کو, بستی میں نغمے بہنے دو. یار چلنے دو یار. دیکھیں حالات یہ ہو چکے ہیں کہ اب آپ نے, میں نے ابھی جیسے بات کی نا کہ آپ نے ایک سیاسی جماعت ہے اس کے ساتھ آپ کا اختلاف ہے, آپ نے اسے بند کر دیا, اس کا نام لینے پر پابندی ہے, اس کے پارٹی کے سربراہ کا نام لینے پر پابندی ہے, ہر جگہ بانی ہو رہی, عدالتوں میں بھی ججز بانی کہہ رہے ہیں. ہاں وہ الٹا بانی یار, وہ بانی پی ٹی آئی تو پورا کہہ دیا کرو نا پھر. اور بانی ہم قائد اعظم کو کہا کرتے تھے یار. بالکل ان کا دل ہے عمران خان کو قائد اعظم سے بڑا لیڈر بنا. اچھا دوسری چیز دیکھیں, آپ نے عدالتوں کو پہلے 6 ججز نے ایک جرت کی, ہمت کی, جو بڑا انپریسیڈنٹڈ تھا. آپ نے کس طرح, اس کے بعد ہمیں یہ لگ رہا تھا اس وقت جب یہ خط آیا تھا 6 ججز کا, ہم یہ سوچ رہے تھے کہ یار اب باقاعدہ طور پر کچھ عدالت میں اصلاحات ہوں گی, ججز اٹھ کھڑے ہوں گے. اور پھر ہم نے دیکھا کہ ہماری ہی عدالتوں نے کس طرح اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا حکومت کے ساتھ. ٹائم بائی کر گئے تھے نا سر. دیکھیں جس چیز کا ٹائم گزر جائے نا اس کے بعد وہ بس ایک ماضی کی بات بن کے رہ جاتی ہے. 8 فروری کا ٹائم تھا, 9 فروری, 10 فروری, 11 فروری. اس دوران اگر آپ اسے مومنٹم بنا کے کسی ایسے پلیٹ فارم پہ لینڈ کرا دیں اور وہ چل پڑتا سلسلہ کہ جی کیا ہوا اس میں دیکھا جائے تو چل پڑتا. آج تو نہیں چل سکتا. آج تو بس ایک کیس بن کے وہ رہ گیا ہے. ایسے ہی جو 5-6 ججز کا خط تھا وہ اگر اسی وقت جب ٹیک اپ ہوا تھا وہ ڈے ٹو ڈے چلتا تو وہ کسی انجام تک پہنچتا. اب تو وہ نہیں چل سکتا. افسوس کی بات ہے, اس وقت ہم یہ سوچ رہے تھے قاضی فائز سے, لوگ پھر ہمیں کہتے ہیں کہ قاضی فائز صاحب کے پاس بڑا اچھا موقع تھا, مگر ہمیں نہیں معلوم تھا کہ وہ بھی آن لائن, ٹھیک ہے, اور وہ بھی ادھر ہی ان کے چلیں آن لائن نہ صحیح آف لائن محتاط تھے جو بھی ہے, لیکن کیا تو کچھ. قاضی فائز عیسیٰ صاحب دیکھیں جی, قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا صرف ایک میں اس وقت بھی کہتا تھا اور اب بھی کہتا ہوں, آپ ان کو 1000 نمبر بھی دینا مارجن دے کے بھی ایک چیز کے اوپر آگے اگر آپ ان کو بہت محتاط بھی کہنا چاہیں نا تو یہ چیز تو تھی کہ ان کے سینے میں پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے لیے بدترین نفرت. بے شک. اور وہ جج کی کرسی پہ بیٹھ کے اس کو خود سے الگ نہیں کر سکے, اس کو ایکسپریس کرتے رہے. اور پھر ہفتے والے دن چھٹی کے روز 56,000 پینڈنگ کیسز چھوڑ کے الیکشن سے پہلے جب انتخابی نشان لاٹ ہونے کی آخری تاریخ ہے الیکشن کمیشن میں, آپ نے یہاں کیس لگا کے رات 12 تک ٹائم میچ کرایا. جب ٹائم ختم ہو گیا انتخابی نشان کا تو آپ نے ان سے بلا بھی چھین لیا کہ وہ کوئی اور اپلائی نہ کر سکے. اور ساتھ آپ نے سخت آرڈر دیا ہوا تھا کہ شیڈیول میں چینجنگ نہیں ہوگی, کہ ایک جماعت کے لیے اب الیکشن کمیشن کی ضرورت ہی نہیں تھی وہ شیڈیول چینج کرے کہ جی چلے 2 روز دیتے ہیں آپ نیا. الیکشن کمیشن تو چاہتا بھی یہی تھا, لیکن اب صورتحال دیکھیں نا, آپ نے عدالتوں کو دبا دیا, عدالتوں کو غیر مؤثر کر دیا. آج جو کچھ آپ نے کر دیا, 26 نومبر ہو گیا ہے, اس سے بڑا کیا ہوتا ہے. 26 نومبر ہو گیا ہے, یہاں سے چند قدموں کی مسافت پر سپریم کورٹ کچھ نہیں کر سکتی, کیونکہ سپریم کورٹ کچھ نہیں سکتی. اچھا چلیں صحافت کے اوپر آپ آئے نا, دیکھیں آج حالت یہ ہو چکی ہے کہ اپنے نام لیں کاشف عباسی کے, حبیب اکرم صاحب کے, یا اب کچھ اور نام آ رہے ہیں, میں نام نہیں لیتا لیکن بہت سے ایسے نام ہیں جن کے اوپر بات ہو رہی ہے کہ اب اگلی پابندی ان پر لگے. ہاں ہو سکتا ہے اس کے بعد پھر رپورٹرز پر آ جائے.
आप करना क्या चाह रहे रुकिए हैं? ज़रा, आपको याद है कोर्ट रिपोर्टर पर पाबंदी का कुछ पेमरा ने एक नोटिफिकेशन निकाला था, बिल्कुल ठीक है, और हाई कोर्ट ने उसे सेट असाइड किया था। पेमरा उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट आ सकता है। अच्छा, ये मैं आपको खबर दे दूँ। दैट मीन्स कि अब फिर हमारा भी इलाज बारी किया है, जा रहा बारी है, ठीक है। वो इनको चल के हट्टी शट्टी खोलने की, दुकान खोलने की इजाज़त है इस मुल्क में, दही बड़े लगा लेंगे। दुकान खोलने की इजाज़त है, चलो वो कर लेंगे। बिल्कुल, देखिए बात ये है कि अब ये हालत हो चुकी है, इतना क्या खौफ है यार। एक सियासी जमात ही है ना, मुझे तो ये समझ में नहीं आ रही। एक सियासी जमात है, उसका एक लीडर है, आपने उसको पाबंद सलासिल किया हुआ है, उसकी तस्वीर बाहर नहीं आ रही, उसका नाम बाहर मैं नहीं आ एक रहा। मिनट में आपको बताता हूँ, ये नाकामी सियासतदानों की है, किसकी, जो इस वक्त हुकूमत में बैठे हैं। ये मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की 35-40 साला सियासत का निचोड़ है कि वो आज एक सियासी मुखालिफ को सियासी तौर पे हैंडल नहीं कर सकते और वो चुप करके बैठे हुए हैं। बिल्कुल, उनको चाहिए था ना, कहते हैं आज ही निकाले, मेरा अपोजिशन लीडर है ना, मेरा मुखालिफ है ना, आएगा करेगा, सियासत में देख लूंगा, मैं सियासी मैदान में निमट लूंगा, मैं देख लूंगा उसे इलेक्शन कब देना है कब नहीं देना, पार्लियामेंट में उसे इंगेज यार, करूंगा, सब क्या मैं बात टास्क कर में उसे ले जाऊंगा। सियासतदान की नाकामी है। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने 35 साल में लोग तजर्बाकार कहते थे, मेरे ख्याल में वो अभी कायदे में भी नहीं है सियासत के, कि जो इतनी चीज़ हैंडल नहीं कर सके और उसकी वजह से उनकी अपनी सियासत दफन हो रही है। 35 सफ़े 60 सफ़े छाप लेने से आप नहीं कर सकते। अवाम ने मजाक उड़ाया हुआ है कल से आपका। सर देखिए कल राना 10% सनाउल्लाह ने ऑडियंस क्या है अखबार की, राना सनाउल्लाह क्या कह रहे हैं देख लें। कहा? कल राना सनाउल्लाह साहब से मंसूर अली खान साहब ने पूछा कि मोहसिन नकवी को अपॉइंट तो आप ही नहीं किया है ना, जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान करते हैं अपॉइंटमेंट, तो वो आगे से हंस पड़े। उन्होंने कहा कि यार आपको भी पता है, फजूल बात ना करें, उस तरफ ना जाए। अब ये हालत है, राना सनाउल्लाह साहब खुद ये मान रहे हैं पब्लिकली नेशनल टीवी पर बैठकर कि हमारे जो सियासतदान हैं वो किस कदर बाइख्तियार हैं, और आप ये कह रहे हैं कि वज़ीर आज़म जो नवाज शरीफ साहब हैं वो कहें कि इसको बाहर निकाल। एक दो खबरें दे लेते हैं लोगों को। एक अडियाला जेल में 2 समातें इस वक्त चल रही हैं इमरान खान साहब की, एक तो तोशाखाना 2 और उसके अलावा GSQ गेट हमला केस। डे टू डे चला करती, लेकिन कुछ दिनों से ऐसा है कि वो समातें वहाँ नहीं हो रही। आज भी जुडिशल कॉम्प्लेक्स में जो कोर्ट है उसने बैठ के डेट दे दिया, वो 11-12 मार्च तक चला गया है। तो वो अब रोज़ाना इमरान खान का वकीलों से सहाफ़ियों से मिलना, बयान देना, वो सिलसिला कट हो गया है और समात अब लंबी डेट पड़ गई है। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट में जो PTI के वफ्द की चीफ जस्टिस साहब से मुलाकात हुई थी, उसके बाद डॉक्टर बाबर अवान ने कॉलम में ये कहा था कि मेरे कहने पर सारे केसेस लग गए हैं और स्टाफ को उन्होंने कहा है कि 9 मई से मुतल्लिक़ ज़मानतों के केस फौरी लगाएं। उन केसेस में अब पंजाब गवर्नमेंट कल भी और आज भी उन्होंने ये कहा है, उन्होंने कहा जी कि इनसे मुतालिक हमने JIT रिपोर्ट पेश करनी है अदालत में, उसके लिए मोहलत दें। वो मोहलत दे दी गई है और मार्च के दूसरे हफ्ते में वो केसेस अब सारे फिक्स करने का कहा है चीफ जस्टिस यही आफरीदी ने आज, और उसमें JIT रिपोर्ट अब सुप्रीम कोर्ट के सामने रखी जाएगी। ये लोग सारे थोड़ा सा बताएंगे JIT कौन सी है? ये 9 मई के ऊपर कोई बनी थी जी तहकीकाती, उसकी रिपोर्ट जो है ना आजकल वो सामने आ रही हो है। गई है, रिपोर्ट तैयार होगी। रिपोर्ट तैयार है, मेरा ख्याल है तब से ही तैयार है, लेकिन अब उसको ना वो टेबल करना चाहते हैं आर्गूमेंट्स के लिए जी कि ये देखें इसमें ये चीज़ें हैं। और दो दिन से ये मीडिया में डिस्कस हो रही है रिपोर्ट, और उसमें यह है कि इमरान खान इन्वॉल्व थे उसमें और शाह महमूद कुरैशी नहीं थे एक्टिवली, और इमरान खान एक्टिवली इन्वॉल्व थे और सारा कुछ प्लान था, और ये चीज़ें इस तरह की चीज़ें उसमें रिपोर्ट में हैं। आप देखें वो पूरी यहाँ पे जब रिकॉर्ड पे आएगी तो उसमें पढ़ेंगे हम कि उसमें क्या क्या चीज़ें हैं, क्या एविडेंस से उसको बैक किया गया है, क्या चीज़ें उसमें लिखी गई हैं। ये लेकिन रिपोर्ट इन्फ्लुएंस तो करेगी कल जो इंतहाई अहम समाअत होने जा रही है आईनी बेंच के सामने इस मुकदमे पर। आईनी बेंच के सामने 9 मई की तहकीकात के लिए ज़ाहिर है ना एक जुडिशल इंक्वायरी की दरख्वास्त है। अब आईनी बेंच उस पर जुडिशल इंक्वायरी में किस हद तक जा सकता है, चाहे तो जा सकता है कि वसी तर पैमाने में एक मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए अगर आपने करना हो तो आप एक कमीशन बना लें, उसमें से सारों को कुछ ना कुछ मिल जाएगा और मुल्क आगे बढ़ जाएगा। लेकिन आईनी बेंच की अदाएँ ये बताती हैं कि आईनी बेंच कहेगा ये सारे केसेस तो इस वक्त किसी न किसी कोर्ट के सामने पेंडिंग है, तो हम इंटरवीन नहीं करेंगे। दूसरा केस है इमरान खान का, जो यहाँ पे कल उन्नीस समात के जी इंतखाबी धांधली की तहकीकात करवाएं। आईनी बेंच मुमकिन तौर पे कह सकता है कि ये मामलात पेंडिंग है ट्रिब्यूनल्स के सामने, हम इसमें मदाखलत नहीं करेंगे। तीसरी दरख्वास्त है शेर अफजल मरवत की कि इलेक्शन कमीशन की तश्कील का अदम करार दें, वो नाकाबिल समात किस्म की दरख्वास्त करार दी जा सकती है। इसके अलावा असल दरख्वास्त है टारगेट करने की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान और कायदीन को, उसके ऊपर कुछ ना कुछ गुगलू मट्टी हो सकती है। चलें बहरहाल देखते हैं
कल की समात पे भी आज रात को एक तफसील से ब्लॉग करेंगे, उसमें आपको बताएंगे। आप चलें, आपको पकौड़े शकौड़े खिलाएं बाहर को। चलें, बहुत बहुत शुक्रिया सोहेल रशीद। नाज़रीन आपने सुना, आज के इस ब्लॉग से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।